अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। जी, हम आज आए हैं ऐसे शख्स के पास जो कि बहुत ही अच्छी मार्फत की बातें करते हैं। आज हम इनसे बातें करेंगे, तो आप सुनिएगा। और अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सुनते हैं हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ज़ोर का। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, बात ये है कि मैं आज जो कुछ कहने वाला हूँ, सबसे पहले तो मेरा अल्लाह पाक मुझे ये सब कुछ हक सच कहने की तौफीक और हिम्मत अता फ़रमाए और मेरी ज़बान को हक सच कहने की ताकत अता फ़रमाए। तो बात ये है दोस्तों कि हम सब मुसलमान बहन भाई जितने भी अल्लाह के प्यारे महबूब के उम्मती हैं, हम सब को क्या करना है इस दुनिया के अंदर, हम क्या करने के लिए आए हैं, हमने ये गौर व फिक्र छोड़ दिया है। असल में हम दुनियावी लालचों में घिर चुके हैं और शैतान की शैतानी ताकतों के हम शिकार हो रहे हैं। तो हमें अल्लाह से मांगना है। क्या मांगना है अल्लाह से? हमें अल्लाह से मांगना है कि ए अल्लाह हमको बचा ले शैतान मरदूद की तमाम ताकतों से और उसके तमाम हरबों से। तो इसके लिए हमें कुछ ऐसा इल्म चाहिए कि अल्लाह की ज़ात हमें मांगने के अलावा कोई ऐसा अमल हमारे अंदर आ जाए कि अल्लाह की ज़ात हमारे ऊपर इतनी नरम हो जाए, इतनी अल्लाह की ज़ात को हम पे मोहब्बत आ जाए कि जो चीज़ हमको देर में मिलने वाली है अल्लाह पाक हमें फ़ौरन अता फ़रमा दे। तो हम मुसलमान ऐसा कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमको अपने आप को अंदर और बाहर से यानी ज़ाहरी और बातनी जो पाकीज़गी है हमको वो हासिल करनी है। यानी अगर हम जिस्म का गुस्ल करते हैं तो क्या हम मुसलमान बन गए? क्या हम पाक हो गए? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हमें अपने आप को मुसलमान बनाने के लिए, पक्के और सच्चे मुसलमान बनाने के लिए हमें अपने नफ्स का वज़ू करना है। हमने अपने अंदर का ज़मीर का वज़ू करना है। हमने तमाम गलत कामों से तौबा करनी है। तो गुस्ल पहले है। गुस्ल ऐसा गुस्ल करना है कि उस गुस्ल को करने के बाद हम जिस्म पूरे को अपने को ये हुक्म दें कि ए मेरे जिस्म के अज़ा, अगर तूने जिस्म का हाथ है ना एक हिस्सा है, पाँव है वो भी हिस्सा है, ज़बान है वो भी हिस्सा है, आँख है वो भी जिस्म के हिस्से में, ये तमाम चीज़ें शामिल हैं। तो लिहाजा हमारी आँख जो है वो कभी कभार जो है वो गलत की तरफ उठना चाहती है। शैतान हमको अपने गलबे में लेने की कोशिश करता है। तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में और अहादीस के अंदर जो है शैतान की ताकतों से बचने के लिए बहुत प्यारी प्यारी आयतें जो हैं वो नाज़िल फरमाई हैं। तो हमें उन आयतों को याद करना है और ऐसा याद करना है कि जिस आयत को हम एक बार पढ़ लें और उसे याद कर लें तो फिर हमारा ईमान उसके ऊपर कैसे पक्का हो जाए कि जब भी शैतान किसी तरह की भी हमारे साथ कोशिश करता है शैतानियत करवाने की हमसे, तो हमें अल्लाह का वो हुक्म याद आ जाना चाहिए। और हमें अगर शैतान जो है ज़बान से हमसे गुनाह करवाना चाहता है तो हमें अपनी ज़बान को कहना चाहिए, ए ज़बान ठहर जा, ए ज़बान रुक जा, स्टॉप्ड। मैंने तो वादा किया था तेरे साथ, अल्लाह के साथ वादा किया था, तुझसे वादा दिलवाया था अल्लाह को कि अल्लाह मेरी इस ज़बान को ताकत दे दे कि ये शैतान की ताकत से बच जाए। और उसके बाद मैंने अपने हाथों का गुस्ल किया, अपने मुंह का और पूरे जिस्म का। तो इसी तरह हमने वो गुस्ल नहीं, हमने अल्लाह से वादा कर लिया है। और बिल्कुल जब हम इसको वादा समझेंगे, किसके साथ? अल्लाह के साथ, हर दम हर कदम हर सांस पर, तो हम शैतानियत से और गुनाहों से तकरीबन बच जाएंगे। बचाएगा कौन? मेरा अल्लाह वहदहु ला शरीक बचा लेगा, जिसको यकता खुदा कहते हैं, जिसका शरीक कोई नहीं है। तो हमें यकीन होना चाहिए कि अगर हम बुराइयों से बचना चाहते हैं, हम अल्लाह से मदद मांगें तो हम बुराइयों से बच सकते हैं और पक्के और सच्चे मुसलमान बन सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि हमें कौन सा गुस्ल करना है जो एक बार कर लें दोबारा वो गुस्ल कभी भी ज़ाया ना हो। तो हमें वज़ू कैसा करना है? हमें वज़ू भी वो वज़ू करना है कि जब हम अपने हाथों को धोते हैं तो हम क्या करते हैं, ये लफ्ज़ वाह से है। वज़ू क्या है? लफ्ज़ वाह की किताब से है। तो वाह की किताब के अंदर जो है ये लिखा हुआ है कि वज़ू का मतलब सिर्फ वज़ू नहीं, वज़ू का मतलब है वादा अल्लाह। जब हम अपने हाथों को धोते हैं तो हम अल्लाह से वादा करते हैं, अल्लाह हमने हाथ धो लिए, हमने इनको पाक कर लिया और हम तेरे साथ वादा करते हैं हम आइंदा से इन हाथों से कोई नापाक काम, कोई गलत काम नहीं करेंगे। फिर इसी तरह हम नाक के अंदर पानी डाल
ڈالتے ہیں، منہ کے اندر پانی ڈالتے ہیں، کلی کرتے ہیں، پھر چہرے کو دھوتے ہیں، حتیٰ کہ جسم کے وہ تمام اعضاء جن کو دھونے سے وضو ہوتا ہے، ہم ان تمام اعضاؤں کا اللہ کو وعدہ دیتے ہیں کہ میرے یہ اعضاء اللہ آج کے بعد گناہ کی طرف نہ جائیں گے۔ تو لہٰذا یہ کب ہوگا؟ جب ہم اللہ سے مدد مانگ لیں گے اور رستہ پوچھنے والے سے رستہ پوچھ لیں گے کہ کون سا وہ رستہ ہے کہ ہم وضو کر لیں تو مرتے دم تک وہ وضو نہ ٹوٹے۔ تو آئیں میں آپ کو ایک آسان سا طریقہ بتاتا ہوں۔ اللہ کی ذات نے انسان کے لیے 3 عقلیں اتاری ہیں، انسان کے لیے 3 عقلیں اتاری ہیں، جن کے نام اگر آپ نے نہیں سنے تو سن لیں۔ پہلی عقل عقل شعوری ہے، جو ہم کھلے عام زندگی کے اندر جاگتے ہوئے استعمال کرتے ہیں جب ہماری آنکھیں کھلی ہوتی ہیں، اس کو عقل شعوری کہتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری عقل اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہے، جو کہ انسان کے لیے ہی بنائی گئی ہے، اس کو کہتے ہیں عقل لاشعوری۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ عقل لاشعوری، یعنی سونے کے بعد جب آپ کی آنکھیں بند ہو جائیں، آپ کی عقل جسم کام چھوڑ جائے، تو وہاں پر بھی آپ سوئے پڑے اپنے کان میں کھجلی کرتے ہیں، اپنے سر کو کھجاتے ہیں، دائیں بائیں کرتھر لیتے ہیں، دائیں بائیں کروٹ لیتے ہیں۔ تو یہ سب کیسے ہوتا ہے؟ وہاں پر اللہ کی طاقت جو اللہ نے اپنی طاقتوں میں سے انسان کو عطا فرمائی ہے، جس کو عقل لاشعوری کہتے ہیں، تو وہ طاقت انسان سے یہ تمام عمل جو ہے وہ کرواتی ہے۔ اس کے بعد وضو کا نہ ٹوٹنا، اور ایسا وضو ہو جانا کہ پھر کبھی وہ ٹوٹے نہ، وہ وضو ضائع نہ ہو۔ تو اس کے لیے ہمیں مانگنا ہے اللہ سے، کیا مانگنا ہے؟ اے اللہ ہمیں وہ تیسری عقل دے دے جو تو نے انسانوں کے لیے بنائی ہے۔ وہ کون سی عقل ہے؟ اس عقل کو کہتے ہیں عقل سلیم، اس کو کہتے ہیں عقل سلیم۔ اللہ کی ذات کہتی ہے کہ عقل سلیم انسان کے لیے وہ عقل، وہ طاقت ہے کہ وہ حق اور ناحق کی تمام چیزوں کو عقل سلیم کے ترازو کے اندر رکھ کے، تول کے، اس کا وزن کر کے، اس کا ایکسپیریمنٹ کر کے، اس کا تجربہ کر کے، اس کے بارے میں صحیح یا غلط کا مکمل طور پر یقین کر کے پھر کوئی عمل کرے۔ عقل سلیم کیا ہے؟ عقل سلیم غلط اور صحیح کو دونوں کو علیحدہ کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے ایک ترازو ہے۔ اور جب انسان کے اندر اللہ کی ذات جو ہے وہ عقل سلیم پیدا کر دیتی ہے، تو انسان کو کسی قدم پر بھی شیطان جو ہے وہ مار نہیں سکتا، شیطان اپنے غلبے میں نہیں لے سکتا، کیونکہ عقل سلیم اللہ کی طرف سے حق ترازو ہے انسان کے لیے، اور یہ ایک ایسی طاقت ہے جو انسان کو گناہوں سے بچاتی ہے۔ تو لہذا ہم سب کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم کو مسجد میں، نماز میں، گھر میں بیٹھے ہوئے جب بھی ہمارا وقت نکلے، ہم کو اللہ سے کیا مانگنا ہے؟ اللہ ہمیں عقل سلیم دے دے، اے اللہ ہمیں عقل سلیم دے دے، جس کا اکثر لوگوں کو نہیں پتہ ہے کہ انسان کے لیے اللہ نے کتنی عقلیں بنائی ہیں۔ تو آج میں نے آپ لوگوں کو یہ بتایا، جو آپ کسی کتاب سے پڑھیں، کسی عالم سے پوچھیں گے، تب بھی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے میری یہ بات بالکل صحیح اور سچ ثابت ہوگی قرآن حدیث کے مطابق، کہ اللہ کی ذات نے انسان کے لیے 3 عقلوں کو اتارا ہے، اور ایک عقل وہ ہے جو اللہ نے صرف اور صرف اپنے پاس رکھی ہے، جو صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے، اس کو کہتے ہیں عقل کل۔ یعنی ہر وقت ہر چیز کے بارے میں کس کو معلوم ہے؟ صرف اللہ پاک کو معلوم ہے۔ تو وہ کس طاقت کے ذریعے اس کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ عقل کل کا مالک ہے، تمام عقلوں کا مالک ہے میرا اللہ وحدہ لا شریک۔ تو ہم سب نے آج کے بعد کوشش کرنی ہے کہ ہم اللہ سے عقل سلیم بھی مانگیں، اور وضو کرتے وقت اللہ سے نہ صرف وضو کی نیت رکھیں، بلکہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے اللہ سے وعدہ کر لیں کہ اللہ ہم نے اپنے جسم کے اعضاء کا وضو کیا، اور ہم تجھ سے مدد مانگتے ہوئے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمارے ان تمام اعضاء کو آئندہ تمام گناہوں سے بچائے رکھنا۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ معلومات وہ دین کے بارے میں جو آپ کو دی گئی ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔